अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। आज हम बात करेंगे वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक पाकिस्तान के सोलर रिटर्न चार्ट के मुताबिक, जो कि 14 अगस्त 2026 से 14 अगस्त 2027 तक का जो साल है उसके बारे में है। पिछले हफ्ते 14 अगस्त के मौका पर ही मैं ये वीडियो बनाना चाह रहा था, लेकिन ख़ानदान में कुछ, आपको पता है, कुछ एमरजेंसी हो जाती है, कुछ नागानी हालात आ जाते हैं, और मेरे तो बहुत करीबी अजीज़ा थी, उनकी डेथ हो गई, तो उसकी वजह से वीडियो लेट हो गई। तो ये जो सोलर रिटर्न चार्ट है, इसके बारे में मैं सिर्फ बस, मेरा नहीं ख्याल कि आज तक मेरे किसी कुलीग ने या मेरे साथी ने वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक पाकिस्तान के जायचे को इस तरह से किसी को डिस्क्राइब करते हुए आपने सुना हो, और क्योंकि मैंने तो नहीं सुना कि अगर किसी ने ऐसे कोई इस तरीके से डिस्क्राइब किया है, जो वीडियो में बना रहा हूँ उसकी बात कर रहा हूँ, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैंने ऐसा नहीं देखा, ताकि मैं भी देख सकूँ कि लोगों का नुक्ता नज़र क्या है। लेकिन बात शुरू करने से पहले वही हस्बे मामूल नए आने वाले जो साहब हैं उनके लिए उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रा लाइक कर लीजिएगा, और इसको दूसरों के साथ, तो ये इल्म की बात है, दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर किया करें, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और नीचे जो बेल आइकन है ना उसको पुश कर लीजिएगा, ताकि आपको आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनकी बर वक्त नोटिफिकेशन हो जाए और आप फिर वक्त निकाल के सुन लीजिएगा। और सबसे अहम, जिसके लिए मैं दोबारा से रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें कि भी कैसी बातें थी, आपको किस हद तक समझ आई, आपने किस हद तक उससे इस्तेफ़ादा किया, और बस आपकी राय का मुझे इंतज़ार रहेगा। मैं आपको, वैसे तो मैंने कभी भी ऐसी बात नहीं की कि टीवी पर आने वाले जो बहुत ज़्यादा मशहूर एस्ट्रोलॉजी के मुतल्लिक़ जितने भी लोग हैं, काम करते हैं, वीडियोस बनाते हैं, प्रोग्राम अटेंड करते हैं, तो वो किस्से कहानियाँ बहुत ज़्यादा सुनाते हैं, लेकिन कभी भी उसकी कंफर्मेशन नहीं होती कि ये बात जो कर रहे हैं इसकी लॉजिक क्या है, बुनियाद क्या है। तो मैं आपको आज टेक्निक के साथ, बल्कि वही कि किस वजह से क्या क्या हो रहा है, तो ये बातें इसलिए ताकि कोई भी अगर कोई इंडिपेंडेंट जो कि बाइस ना हो, कम अज़ कम मेरे से या इल्म से बाइस ना हो ना, तो वो मेरी कही हुई बात की जो है ना उससे कंफर्मेशन भी हो जाएगी, तस्दीक कर सके, और जिन साहब को, मेरे साथियों को एस्ट्रोलॉजी की जो है ना वो थोड़ी बहुत नॉलेज भी है, वो भी समझ सकेंगे, और जिनको बिल्कुल भी नहीं पता ना, वो भी इंशाल्लाह अच्छे तरीके से समझ सकेंगे, ताकि हिसाब किताब का ये बरसों पुराना जो इल्म है ना, ये हंसी मजाक की हद से बाहर निकले और लोग इसको इल्म के तौर पर लें। मैं कोशिश करूँगा कि कदीम और टेक्निक दोनों का इस्तेमाल कर लूँ, और जो हमारी क्लासिकल या रवायती कह लें या कदीम जो हमारी टेक्निक है, वो 9वीं सदी ईस्वी में अब्बासी दौर हुकूमत के मशहूर जो मुसलमान मुहद्दिस भी थे, रियाज़ीदां भी थे, माहिर फ़ल्कियात भी थे, और माहिर इल्म नजूम भी थे, वो थे अबू माशर अल बल्खी। उनकी टेक्निक को यूज़ करूँगा, क्योंकि आजकल तो जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी है, समझिएगा पूरा जो इल्म नजूम है वेस्टर्न का ना, वो उसी पे बेस कर रहा है। तो वेस्टर्न की बात कर रहा हूँ, तो वेस्टर्न इल्म नजूम के मुताबिक अगर देखा जाएगा, तो जो कि सारी बातें पाकिस्तान के बारे में, पैदाइशी वक्त जो है ना उसके हिसाब से अगर मैं देखता हूँ वेस्टर्न के मुताबिक, तो पाकिस्तान की पैदाइश जो है ना वो बुर्ज सौर की है। चाँद जो है वो, यानी मून जो है पाकिस्तान का, वो कैंसर का है, और हमारी जो हुक्मरान तबका है या टॉप पे जो लीडरशिप होती है, जो बैठे मुल्क को चला रहे होते हैं ना, तो उनका यानी सन का जो है वो बुर्ज असद का है। हमारा सन जो पाकिस्तान का वो लियो का है, और टॉरस जो है वो जो बर्थ का है। तो किसी भी मुल्क के अगर जायचे में उसका एसेंडेंट जो है ना वो देखा जाए, तो वो मुल्क की मजमूई जो उस वक्त सूरत हाल होती है, जो हालात होते हैं, हालात वाक़यात और आइडेंटिटी होती है मुल्क की, और जो बाकी सर्कमस्टांसिस उस वक्त आ रहे होते हैं सामने मुल्क के बारे में, तो उनको शो करता है। जबकि जो चाँद है वो अवाम और अवामी जज्बात हैं, उनको इंडिकेट करता है। सोलर रिटर्न चार्ट जो होता है वो एक ऐसा चार्ट है जो किसी भी मुल्क या इंसान के बारे में आने वाले जो 12 महीने हैं उसके बारे में, यानी एक साल की पेशेंगोई के लिए बनाया जाता है। तो उसमें हालात व वाक़यात को एनालाइज़ किया जाता है कि अगले या एक साल में किस तरह से हालात व वाक़यात पेश आएंगे, और ये उस वक्त बनता है जब किसी मुल्क या इंसान के पैदाइशी जायचा में ना सूरज जिस बुर्ज में जिस डिग्री और दकीके पर होता है, यहाँ पर डिग्री का इस्तेमाल या सबसे ज़्यादा उसको देखा जाएगा या उसको इस्तेमाल किया जाएगा। तो आसमान में गर्दिश करता हुआ सूरज बिल्कुल उसी पोजीशन यानी उसी डिग्री और दकीके पर वापस आता है। तो इस मखसूस
ٹائم پیریڈ کا یا لمحات کا کہہ لیں ایک نیا چارٹ 1 سال کے لیے بن جاتا ہے. یعنی پیدائشی ذائچے میں آپ کا سورج جس ڈگری اور جس دقیقے پر ہوگا سال کو بھی اسی کے مطابق ہی ہم لیں گے. تو اس کے مطابق ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ جس سورج جو ہے اس کے علاوہ چونکہ دیگر تمام سیاروں کی پوزیشن جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے 1 سال میں. تو اس وقت اس کا پیدائشی اسینڈنٹ بھی جو ہے نا وہ ایئرلی آپ کا اسینڈنٹ میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو جو صرف اسی 1 سال کے لیے چلتا ہے. یہ چارٹ آنے والے سال کی بنیادی تھیم یا مرکز جو ہوتا ہے نا، مرکز توجہ، یعنی آپ کا فوکس جو ہے اس کو ظاہر کرتا ہے اور ملک یا انسان کے آنے والے جو 1 سال کے سیاسی، معاشی، عوامی موڈ اور سماجی حالات کی پیشن گوئی کرتا ہے. جیسا کہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ ویسٹرن اسٹرولوجی کے مطابق جو ہے پاکستان کا پیدائشی اسینڈنٹ جو ہے نا وہ ٹورس ہے اور سن جو ہے وہ لیو میں ہے. جب ہم برج اسد میں سورج کی ڈگری کو دیکھتے ہیں تو سورج اس وقت 20 ڈگری 9 دقیقے برج اسد میں موجود ہے. تو اس سال 2026 میں 13 اگست کی رات 1:33 پر جو ہے نا 33 منٹ پر سورج گرہن کا تقریباً اس وقت خاتمہ ہو رہا تھا. تو اس وقت سورج جو ہے نا گردش کرتا ہوا پاکستانی جو برج اسد تھا اس میں پاکستانی ذائچے میں اپنی پیدائشی جو 20 ڈگری 9 دقیقے پر آ گیا تھا. تو پاکستان کے آنے والے 12 مہینوں کا سولر ریٹرن چارٹ جو ہے نا وہ بن گیا، جس میں پاکستان کا اسینڈنٹ برج ثور کے بجائے برج جوزہ میں کنورٹ ہو گیا 1 سال کے لیے. اب یہ ذہن میں رکھیے گا، آپ کہیں گے کنٹراڈکشن ہو جائے تو میں تھوڑا کہیں جہاں کہیں کنفیوژن آئے گی وہاں تھوڑا سا اس کو کلیئر بھی کرتا جاؤں گا. تو ابھی میں آپ کو سیاروں اور گھروں کا جو احوال آپ کے سامنے رکھوں گا. بہت ساری باتیں جو ہے نا وہ ہم ڈسکس کریں گے تو اس میں آسپیکٹ بھی ڈیفینیٹ آئے گا، تو وہ مزید جو ہے نا ہماری باتیں کلیئر ہو جائیں گی اکارڈنگ ٹو آسپیکٹ جب دیکھیں گے. ابو ماشر البلخی کے جو کلاسیکل منڈین اسٹرولوجی کے اصولوں کے مطابق اسینڈنٹ جو ہے نا برج جوزہ 18 ڈگری 42 دقیقے کا ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کے مجموعی حالات، عوام کا موڈ اور سیاست کا مرکز، انٹرنیٹ، ابلاغ، سوشل میڈیا اور بیانیے کی جنگ یعنی انفارمیشن وارفیئر جس کو آپ کہتے ہیں. تو پڑوسی ممالک خاص طور پر بھارت افغانستان کے ساتھ تعلقات اور ملکی تجارت پر یہ ہمارا فوکس رہے گا. اور اگر دیکھا جائے برج جوزہ جو ہے وہ یعنی پہلا گھر بن گیا اس کا برج جوزہ کا، تو اس میں یورینس اور سیم الغیب یعنی پارٹ آف فارچن جس کو کہیں گے اس کی موجودگی یہ ظاہر کرتی ہے کہ عوام کا مزاج انتہائی غیر متوقع، بے باک اور بغاوت پسندی پر مبنی رہے گا، جہاں راتوں رات غیر متوقع عوامی لہر مقتدر حلقوں کو چونکا سکتی ہے. تیسرے گھر یعنی برج اسد میں شمس، چاند، عطارد اور مشتری جیسے سیاروں کا جو اجتماع ہے وہ اسٹیلیم یعنی ان کا جو کہکشاں کہہ لیں ان کا جو اجتماع ہے وہ ملکی تاریخ کا سب سے بڑا میڈیا طوفان اس وقت دکھا رہا ہے. تو سن اور عوام کے جذبات یعنی مون ایک ہی گھر میں اس وقت موجود ہیں. تو کیونکہ یہ پوزیشن جو ہے نا وہ اماوس کے قریب تر ہو جاتی ہے، اس لیے اس کا مطلب ہے کہ عوامی طبقہ، حکمران طبقہ جو ہے ہمارا وہ عوامی بیانیے اور آواز کو دبانے کے لیے اپنی پوری ریاستی طاقت کا استعمال کریں گے. اس لیے مقتدرہ کا پورا فوکس جو ہے وہ ڈیجیٹل سینسرشپ، انٹرنیٹ کی بندش اور پروپیگنڈا کنٹرول پر ہوگا تاکہ عوامی لہر کو روکا جا سکے، جس کی وجہ سے یہ اعصابی جنگ اپنے عروج پر رہے گی. عطارد یعنی مرکری جو ہے وہ ابلاغ، ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کا قدرتی حاکم ہے. تیسرے گھر میں اس کی موجودگی اور اسینڈنٹ جو کہ جوزہ کا مالک ہونے کی وجہ سے یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس سال کا سب سے بڑا میدان جنگ جو ہے وہ بندوقیں یا توپیں نہیں بلکہ موبائل اسکرین، سوشل میڈیا اپلیکیشنز اور بیانیے یعنی نیریٹو جو آپ کا بنے گا اس پہ ہوں گی. اس سے متعلقہ قانون سازی اور پابندیاں بھی عروج پر رہیں گی. مشتری جس گھر میں ہوتا ہے وہاں کی چیزوں کو اور معاملات کو بڑھا چڑھا دیتا ہے، اس لیے تیسرے گھر میں مشتری کی موجودگی سے چھوٹی خبر بھی ایک بڑا طوفان بن کر ابھرے گی. یہ سنسنی خیزی افواہوں اور بین الاقوامی میڈیا کی پاکستان پر گہری نظر کو بھی ظاہر کرتا ہے. مریخ جو ہے وہ برج سرطان میں 0 ڈگری 59 دقیقے پر موجود ہے جو کہ دوسرا گھر بنتا ہے اور اس کا تعلق تو ڈیفینیٹ دوسرا گھر ملکی فائنینس کا ہی میں کہوں گا. تو چونکہ ملکی فائنینس کا جو گھر ہے اور مریخ یہاں جو ہے نا وہ انتہائی کمزور یا حبوط یافتہ ہے. مریخ
طاقت کا سیارہ جب فائنانس کے دوسرے گھر میں آتا ہے تو ملکی اخراجات میں بے پناہ اور بے قابو اضافے کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ مالیاتی فیصلوں میں شدید افراتفری، غلط پلاننگ اور خزانے کے بے جا ضیاع کو نمایاں کر دیتا ہے اور دکھاتا ہے، لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ تو مریخ ایک تپش اور آگ والا سیارہ ہے۔ جب یہ دوسرے گھر میں بیٹھتا ہے تو روزمرہ کی اشیاء، خوراک اور افراط زر یعنی انفلیشن جو ہے آپ کی، اس کی شرح کو آگ لگا دیتا ہے۔ ملک کے پاس جو اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے وسائل کی بدترین کمی ہوگی، ایسے میں ٹیکسوں کے شدید بوجھ، عوام پر مالی سزائیں اور جرمانے اور بیرونی قرضوں کی ادائیگی میں شدید ترین تنگی جو ہے اس کی نشاندہی ہو رہی ہے۔ پلوٹو برج دلو میں جو ہے وہ 3 ڈگری 54 دقیقے یعنی 54 دقیقے نواں گھر میں، نواں گھر ہے چونکہ یہ تو اس میں ریٹروگریڈ ہے، جو آئین، اعلیٰ عدلیہ، سپریم کورٹ کا گھر ہے۔ یہاں پلوٹو کا ریٹروگریڈ ہونا ملکی تاریخ کے ایک بڑے قانونی بحران کی نشاندہی کرتا ہے۔ نواں گھر آئین، اعلیٰ عدلیہ، سپریم کورٹ اور قانون سازی کا گھر ہے۔ اعلیٰ ترین جو عدالتی نظام کے اندر جو ہے نا شدید ترین اندرونی جو ہے نا وہ کھینچا تانی، ججز کے درمیان میں تقسیم اور آئینی ڈھانچے کی پامالی وہ ہو سکتی ہے، بلکہ ہوگی، کیونکہ اس کے اثرات تو اسی طرح سے سامنے آئیں گے۔ تو سپریم کورٹ کے فیصلے مقتدرہ حلقوں کے لیے رکاوٹ کا سبب بنیں گے۔ سپریم کورٹ خود آئین کی روح کو بدلنے کی کوشش کرے گی، جس سے ملک میں آئینی تعطل پیدا ہو سکتا ہے۔ برج سنبلہ جو ہے وہ چوتھا گھر، جو کہ اس سال خالی ہے۔ چوتھا گھر ملک کے اندرونی امن، زراعت، بجلی، گیس اور عوامی سکون کا گھر ہے۔ اس گھر کا مالک سیارہ عطارد تیسرے گھر برج اسد کے بڑے سیاروں کے اجتماع جو ہے اس میں موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں بجلی کے بلوں، گیس کی قیمتوں یا زراعتی بحران جیسے حقیقی مسائل پر جو ہے نا وہ سڑکوں سے زیادہ میڈیا، ٹاک شوز اور انٹرنیٹ پر جو ایک قسم جنگ لڑی جائے گی۔ حکومت اور اپوزیشن دونوں ان مسائل کو صرف اپنے بیانی کو مضبوط بنانے کے لیے استعمال کریں گے۔ برج سنبلہ ایک ارتھ سائن ہے، تو آپ کو پتہ ہے، جو کہ ریگولر آپ سنتے رہتے ہیں۔ تو اور یہ پھر جو ہے جذباتی پن کی بجائے منطق، ڈیٹا، قانون اور حکمت عملی جو اسٹریٹجی ہے آپ کی، اس کا برج بھی چکے ہے۔ لیکن چونکہ یہ گھر خالی ہے اور اس کا حاکم عطارد جو ہے نا قانونی اور ابلاغی محاذ پر مصروف ہے، اس لیے اپوزیشن پارٹیاں سڑکوں پر کھلے عام بڑی تحریک چلانے کی بجائے بڑی پریس کانفرنسوں، خفیہ دستاویزات، سوشل میڈیا پر کمپین اور عدالتوں کے ذریعے حکومت کو بے بس کرنے کی کوشش کریں گی۔ اسی بیانی کو ختم کرنے کے لیے حکومت پھر میڈیا، سوشل میڈیا وغیرہ پر مزید پابندیاں اور قانون سازی کرے گی۔ زہرہ اپنے گھر یعنی برج میزان میں 0 ڈگری 6 دقیقے پر موجود ہے، جو کہ ذائچے کا 5واں گھر بنتا ہے۔ 5واں گھر ملک کے تعلیمی اداروں، نئی نسل، شیئر مارکیٹ، قومی خوشی اور سفارتکاری کو ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان کے نوجوان کھلاڑی، فنکار اور آئی ٹی، سوشل میڈیا انفلوئنسر عالمی سطح پر ملک کا نام روشن کریں گے۔ آرٹ، فیشن اور میوزک انڈسٹری میں بڑی کامیابیاں ملیں گی۔ 5واں گھر اسٹاک مارکیٹ کا بھی ہے۔ اگرچہ پاکستان کی مجموعی معیشت دباؤ میں ہوگی، لیکن کچھ مخصوص شعبے جو ہے وہ فیشن، میڈیا، انٹرٹینمنٹ سے جو جڑے ہوئے شعبوں میں آپ کو جو ہے وہ تیزی دیکھنے کو ملے گی۔ برج میزان دوستی کا برج ہے۔ 5ویں گھر میں زہرہ کی موجودگی پاکستان کے سفارتی تعلقات کو دوستانہ اور متوازن بنائے رکھنے میں مددگار ثابت ہو۔ برج عقرب جو چھٹا گھر بنتا ہے، یہ بھی اس سال خالی ہے۔ چھٹا گھر ملکی صحت کے نظام، ہسپتالوں، وبائی امراض، لیبر کلاس یعنی جو ملازمین ہیں اور ملک کی سیکیورٹی فورسز کے روزمرہ کے امور کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس گھر کا مالک جو ہے وہ سیارہ مریخ ہے، جو دوسرے گھر میں حبوط یافتہ حالت میں یعنی کمزور حالت میں بیٹھا ہوا ہے۔ یہ پوزیشن ظاہر کرتی ہے کہ ہیلتھ بجٹ، ہسپتالوں کی حالت اور سرکاری ملازمین کی تنخواہوں پر سخت معاشی کٹوتیاں لگیں گی، جس کی وجہ سے لیبر کلاس یا سرکاری ملازمین میں شدید مایوسی اور ہڑتالوں کا رجحان بڑھے گا۔ سیکیورٹی فورسز کو اندرونی جو انٹرنل ہے ملک میں لا اینڈ آرڈر اس کو برقرار رکھنے کے لیے سخت مالی اور اعصابی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ برج قوس جو ہے وہ چونکہ ذائچے کا 7واں گھر ہے، جو دوسرے ممالک کے ساتھ کھلے تعلقات، اوپنلی جو ریلیشن شپ ہے اور بین الاقوامی معاہدوں، خارجہ پالیسی اور کھلے دشمنوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اس گھر کا مالک مشتری تیسرے گھر یعنی برج اسد کے حصار میں وہیں موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس سال خالصتاً ملکی دفاعی ضروریات
اور سول ملٹری لاجسٹک اور جیو پولیٹیکل بیان کے گرد گھومے گی۔ دوست ممالک کے ساتھ جو بھی معاہدے ہوں گے ان کا بنیادی مقصد ملکی سیکیورٹی اور اندرونی استحکام جو ہے اس کو بہتر بنانا ہوگا۔ کھلے دشمنوں اور روایتی حریفوں کی طرف سے سرحدی کشیدگی تو رہے گی، لیکن مشتری کی تائید کی وجہ سے یا اس کے پازیٹیو اثرات کی وجہ سے کوئی کھلی یا بڑی جنگ ہوتی نظر نہیں آ۔ برج جدی 8واں گھر جو دوسروں کا پیسہ دوسروں کا جو روپیہ پیسہ یا مال و دولت ہے، عالمی بینکوں جیسے IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، اس کے قرضے، ٹیکسیشن، ملکی حادثات یا اموات کو جو ہے نا کنٹرول اس کا ظاہر کرتا ہے۔ تو اس سال بھی یہ بھی اس سال خالی ہے، لیکن اس گھر کا مالک سیارہ زحل ہے جو 11ویں گھر برج حمل میں حبوط یافتہ بیٹھا ہوا ہے۔ یہ پوزیشن یہ ظاہر کرتی ہے کہ یہ جو ہے اس سال پاکستان کا ٹیکسیشن کا نظام جو ہے وہ شدید ترین تضادات کا شکار رہے گا، اور IMF کی کڑی شرائط کے جو نفاذ ہے اس میں شدید ترین تاخیر اور رکاوٹیں سامنے آ سکیں گی۔ بیرونی قرضوں کی ری اسٹرکچرنگ، نئے بیل آؤٹ پیکیجز کے لیے حکومت کو اتنی سخت شرائط ماننی پڑیں گی جو اس کے اپنے اقتدار اور بقا کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ ٹیکسیشن کا نظام نافذ کرنے کی کوشش میں حکومت خود تضادات کا شکار ہو کر مفلوج نظر آ سکتی ہے۔ ذائچے کا جو MC ہے یعنی 10واں گھر، ایک سال کا جو برج حوت ہے وہ 4 ڈگری 32 کا بنتا ہے۔ تو 10واں گھر ملک کے موجودہ برسر اقتدار حکومت، وزیر اعظم، صدر اور دنیا کی نظروں میں ملک کے وقار اور حیثیت کو ظاہر کرتا ہے۔ برج حوت ایک آبی اور بدلنے والا تغیر پذیر اس کو کہتے ہیں، میوٹیبل کہتے ہیں، برج ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سال پاکستان کی حکومت کی جو پوزیشن ہے انتہائی کمزور اور غیر مستحکم رہے گی۔ حکومت مستقل دباؤ کے باعث بار بار اپنی پوزیشن بدلنے پر مجبور ہوگی، چونکہ اس گھر کا مالک مشتری تیسرے گھر یعنی برج اسد میں اسٹیبلشمنٹ سورج کے ساتھ موجود ہے، اس لیے حکومت کا اپنا کوئی آزاد تشخص نہیں ہوگا، بلکہ وہ خالصتاً مقتدرہ جو ہمارے حلقے ہیں ان کی اسٹریٹجک لاجسٹک اور تائید پر ہی انحصار کرے گی۔ پاکستان کا پیدائشی اسٹینڈرڈ برج ثور اس سال 12واں گھر چونکہ بن گیا ہوا ہے، جو کہ پس پردہ سازشوں، خفیہ ایجنسیوں کی کارروائیوں، جیلوں اور ہسپتالوں کے بڑے اخراجات کا ہوتا ہے۔ اس سال یہ بھی خالی ہے۔ اس گھر کا مالک سیارہ زہرہ اپنے گھر میں موجود ہے، اور زہرہ کی مضبوط پوزیشن کی وجہ سے دشمنوں کی تمام پس پردہ سازشیں، بیرونی مداخلت یا مہم جوئی ملک کو کوئی مستقل یا جان لیوا نقصان نہیں پہنچا پائے گی۔ زہرہ چونکہ توازن اور سلو آتشی اور امن کے ساتھ ساتھ ڈپلومیسی کا سیارہ بھی ہے، اس لیے قید خانوں اور جیلوں کے معاملات جو کہ 12ویں گھر سے دیکھے جاتے ہیں اس میں پس پردہ مصلحتوں، NROs قسم کی جو ٹائپ کی ڈیلز ہیں یا قانونی اور آئینی راستوں سے سیاسی قیدیوں کو ریلیف ملنے کے رائے ہموار ہوں گی۔ مقتدرہ حلقوں اور اپوزیشن کے درمیان پس پردہ مذاکرات جو ہے نا بیک ڈور چینل یا بیک ڈور ڈپلومیسی جس کو آپ کہتے ہیں، تو وہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اب سولر ریٹرن کے اگر آسپیکٹ کو دیکھیں تو سولر ریٹرن کے پلوٹو کا پاکستان کے پیدائشی MC یعنی 10ویں گھر سے کران، اور پلوٹو کا پیدائشی کیرون سے جو کہ اسکوائر بن رہا ہے، اور 10واں گھر MC ملک کے اقتدار کا سب سے اونچا سٹیپ ہے، ٹاپ ہے بالکل۔ پلوٹو یہاں آ کر پرانے مقتدرہ نظام، چہروں اور طرز حکومت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے آغاز کو ظاہر کرتا ہے۔ 14 اگست 2026 سے 14 اگست 2027 کے درمیان پاکستان کے برسر اقتدار سیاسی ڈھانچے، حکومت یا مقتدرہ اعلیٰ جو اس کے اندر بڑی آئینی تباہی، خاتمہ یا اقتدار کی ایسی غیر معمولی منتقلی لکھی ہے جو پرانے نظام جو آپ کو اسٹیٹس کو کہہ لیں اس کو یکسر بدل کر رکھ دے گی۔ کیرون جو ہے وہ ذائچے میں گہرے زخم اور درد کو ظاہر کرتا ہے۔ پلوٹو کا اس سے اسکوائر بنانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ اقتدار کی یہ منتقلی یا نظام کی یہ تبدیلی پرامن نہیں ہوگی۔ یہ ریاسی اداروں، مقتدرہ حلقوں اور ملکی ساکھ کے لیے ایک گہرا اور نہ بھولنے والا زخم ثابت ہوگا۔ یہ وقت اداروں کے اندر شدید ترین اندرونی جو ان کا بحران ہے، ساکھ، ان کے ریپو کے خاتمے یا کسی بڑے آئینی اور قانونی تصادم کے نتیجے میں پیدا ہونے والے درد کو ظاہر کرتا ہے۔ چونکہ پلوٹو برج دلوں میں ہے جو کہ عوام، جمہوریت، ٹیکنالوجی اور جدید سوچ کا برج ہے، اس لیے یہ کران اور اسکوائر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ اب مقتدرہ یا حکمران جو طبقہ ہے نا وہ پرانے طریقے یعنی جبر و طاقت سے ملک جو نہیں چلا پائیں گے۔ پرانا نظام اپنی موت آپ مرے گا تاکہ ایک بالکل نیا انتظامی اور سیاسی ماڈل جو ہے وہ جنم لے سکے۔
सोलर चार्ट के मरीख का, अगर पैदाइशी चार्ट के मरीख से चूँकि यहाँ करान हो रहा है, जैसे मरीख की वापसी जो है मास रिटर्न कह लें उसे, वो भी इसे कहा जाता है। और सोलर चार्ट के नॉर्थ नोड का पैदाइशी मरीख से ट्राइन चूँकि बन रही है, उसकी फौज, कमांडर और अस्करी क़ुव्वत का ये हाकिम है। वैसे भी ऐसे में अस्करी अदारों की तवानाई, असर रसूख और एक्शन लेने की जो सलाहियत है अपने अरूज पर पहुंच जाएगी। नॉर्थ नोड मुस्तकबिल के रुख, जुनून और गैर मामूली कामयाबी को ज़ाहिर करता है। मरीख के साथ उसकी जो ट्राइन है वो अस्करी क़यादत को इंतहाई दिलेराना, निडर और गैर रवायती अनकन्वेंशनल जो आपके फ़ैसले करने की हिम्मत देगी, जो मुल्की दिफा और सियासी रुख दोनों को यकसर बदल देंगे। चूँकि हमारा जो प्रोग्रेसिव चार्ट जो है वो बुरजसद का है, तो प्रोग्रेसिव चार्ट क्या होता है वो किसी अगली वीडियो में ज़रूर डिस्कस करूँगा उस पर भी। तो प्रोग्रेसिव चार्ट का जो है ना बुरजसद भी होना, ये ज़ाहिर करता है कि इस वक्त पाकिस्तान का कौमी इर्तिका और जो रूह है, यानी इसको नेशनल एविलेशन आप कह सकते हैं, एक ऐसी पोजीशन में है जहां मुक़्तदर हल्के किसी भी कीमत पर अपनी गिरफ्त कमज़ोर नहीं होना देना चाहते। ये पोजीशन इक़्तिदार पर कंट्रोल को बरकरार रखने के लिए एक माइंडसेट को भी ज़ाहिर करती है। मरीख की वापसी और नॉर्ड्स की तायद ये साबित करती है कि इस साल मुल्की दिफा, अस्करी अदारों या उनकी क़यादत के अंदर कोई बहुत बड़ी गैर मामूली और इनकलाबी अंदरूनी तब्दीलियाँ, नई स्ट्रेटेजिक फॉर्मेशंस और स्ट्रक्चर्स के फ़ैसले होंगे। सोलर नॉर्थ नोड का पैदाइशी नॉर्थ नोड और साउथ नोड के साथ स्क्वायर बन रहा है, जिससे जैसे एस्ट्रोलॉजर जो है नोडल स्क्वायर या नोडल क्राइसिस जो है वो कहते हैं। साउथ नोड यानी माजी, नॉर्थ नोड मुस्तकबिल से। स्क्वायर का मतलब यह है कि कायनात अब मुल्क को माजी की डिग्री पर चलने की या उसके डगर पे चलने की, उसी राह पे चलने की इजाज़त नहीं देगी। पुरानी पॉलिसियाँ जिन पर दहाइयों से, पिछले कई सालों से अमल हो रहा था, अब मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाएंगी या अपनी अफादियत खो देंगी। ये स्क्वायर जो है वो रियासत के पुराने फ्रेमवर्क पर शदीद दबाव पैदा करता है, जिससे जो उसे बरकरार रखने का कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। मुल्क को बका के लिए एक ऐसी नई सिमत का इंतखाब करना पड़ता है जिसका उसने पहले कभी तजर्बा नहीं किया होगा। यह पाकिस्तान के खारजा अमूर और मुल्की बसात जो है उसको यकसर बदल जाएगी। इसकी वजह से, इन असरात की वजह से कि पाकिस्तान की जो खारजा अमूर है या खारजा पॉलिसी और मुल्की बसात यकसर बदल जाएगी। मरीख की वापसी और नोडल स्क्वायर जो है ना, ये दिखाता है कि पाकिस्तान अपने रवायती बैनुल-अक़वामी जो ब्लॉक्स हैं और अंदरूनी जो सियासी इत्तेहाद है उसको तोड़कर बिल्कुल नए गैर रवायती और चौंकान देने वाले जियोपॉलिटिकल फ़ैसले करेगा। सोलर के जो हैं पार्ट ऑफ फॉर्चून या सहमुल गैब, उसका पैदाइशी ज़ोहरा से उसकी जो है ना सेक्सटाइल बन रही है, जो दूसरे घर के जो हबूत याफ्ता मरीख की वजह से आवाम के लिए महंगाई, टैक्स और रोटी कपड़ा मकान की तंगी इस साल अपने उरूज पर होगी, जिसकी वजह से पहले घर का यूरेनस बड़े अवामी एहतजाज और सड़कों पर हंगामे जन्म देगा। लेकिन यह आस्पेक्ट एक बड़ी गैबी मदद दिखाता है। इसका मतलब यह है कि बदतरीन मालियाती बहरान के बावजूद पाकिस्तान को किसी बड़े आलमी या स्ट्रेटेजिक जो मुआहदे हैं दोस्त ममालिक के बेल आउट या नए फाइनेंशियल प्रोजेक्ट के ज़रिए ऐसी गैबी मुआशी लाइफ लाइन मिल सकती है जिससे मुल्क मुआशी तौर पर मुकम्मल दिवालिया होने से बचा रहेगा। सोलर चार्ट के ज़ोहल का जो है पैदाइशी मरीख और यूरेनस से स्क्वायर जो है ना वो इस वक्त है। ज़ोहल जो पार्लियामेंट और मुल्की कवानीन का मालिक है, इस वक्त बुर्ज हमल में हबूत याफ्ता हालत में बैठा हुआ है और पाकिस्तान के पैदाइशी मरीख फौज से मुतलका इसको कह सकते हैं आप, और यूरेनस अचानक झटके देने वाली शॉकिंग जो एनर्जी है उसके साथ स्क्वायर जो है इसका ज़ाहिर करता है कि इस साल मुल्की कवानीन, आइनी तरमीम और सिविलियन अदारों का मुक़्तदरा हल्कों और अस्करी जो कमांडर हैं उनके साथ एक शदीद तीन हाई वोल्टेज जो है ना वो जो टकराव हो सकता है। मुक़्तदरा अपने स्ट्रेटेजिक फ़ैसलों में किसी भी किस्म की कानूनी या आइनी रुकावट को पसंद नहीं करेगी, जिसकी वजह से अदारों के माबैन शदीद तीन डेडलॉक पैदा होगा। सिविलियन सेटअप अस्करी पॉलिसियों के सामने खुद को बिल्कुल बेबस और मफलूज महसूस करेगा। सोलर चार्ट के जुपिटर को जो पैदाइशी सन और सैटर्न है उसके साथ चूँकि करान हो रहा है, तो ज़ोहल जो है ना वो निज़ाम की सख्ती और सियासी कैदोबंद को ज़ाहिर करता है। मुश्तरी जो है वो बिल्कुल उसका उसी पोजीशन पर आ जाना ये साबित करता है कि जो कानूनी गिरें लग चुकी थी वो अब
खुलना शुरू हो जाएंगी। मिडेन ऑस्ट्रोलॉजी में मुश्तरी जो है आला जजेस और सुप्रीम कोर्ट की नुमाइंदगी करता है। तीसरे घर के इस स्टेडियम में मुश्तरी का पैदाइशी ज़ोहल पर आना यह ज़ाहिर करता है कि आला तरीन जो अदालती फोर्म्स हैं जैसे सुप्रीम कोर्ट है वो ऐसे तारीखी फ़ैसले या कानूनी तशरीहात सामने लाएंगे जिसके नतीजे में सियासी कैदियों, बड़ी सियासी क़यादत और अपोजिशन रहनुमाओं को ज़मानतें या उनको सहूलतें या मुकदमात से मुस्तकिल जो है ना वो मसलहत आमेज़ रिलीफ जो है ना वो मिल सकता है। मज़ीद बरा मुश्तरी का पैदाइशी जो शम्स है जिसको आप टॉप की जो मुक्तदरा कह सकते हैं उस पॉइंट पर आना यह ज़ाहिर करता है कि शदीद तरीन आइनी डेडलॉक के बाद मुक्तदरा हल के मुल्क को एक नया कानूनी और इंतज़ामी फ्रेमवर्क देने में कामयाब हो जाएंगे और ये आसाबी जंग बिलाखर सियासी डायलॉग या नए आइनी फार्मूले पर जाकर थम जाएगी जो मुल्क को हतमी इंशार से बचा कर एक नई सिमत फराहम करेगा। सोलर चार्ट के मुश्तरी और सोलर चार्ट के ज़ोहल की ट्राइन बन रही है। चूँकि ज़ोहल अगरचे बुर्ज हमल में खासा कमज़ोर हालत में बैठा हुआ है लेकिन जब उसे मुश्तरी की ट्राइन मिलती है तो उसकी कमज़ोरी दूर हो जाती है। यह आस्पेक्ट मुक़तदरा ब्यूरोक्रेसी और अदलिया को मजबूर करेगा कि वो लड़ने के बजाय पसे पर्दा इंतज़ामी फार्मूला तय करें ताकि मुल्की निज़ाम जो है वो उसमें पोलराइजेशन ना हो सके। ये ट्राइन बैनुल-अक़वामी मालियाती साख को बहाल करने में भी अहम किरदार अदा करेगी। इसके असर से IMF की कड़ी शराइत जिनका जिक्र ऊपर ज़ोहल के हबूत में मैं कर चुका हूँ उसको मैनेज किया जा सकेगा और मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट होने से बच जाएगा। इसके असर से पाकिस्तान को बैरूनी कर्ज़ों की रीस्ट्रक्चरिंग, दोस्त ममालिक से स्ट्रेटेजिक जो सरमायाकारी है और निजकारी प्राइवेटाइजेशन के जो मामलात जो हैं उसमें लाइफलाइन मिल जाएगी जो मईशत को पटरी पर रखेगी, ट्रैक पर रख सकेगी। सोलर चार्ट के जो चांद का पाकिस्तान के पैदाइशी चांद से सेमी सेक्टाइल जो इस वक्त बन रहा है, ये सेमी सेक्टाइल जो वो जाहिर कर रहा है कि ये दो जो ऐसी तवानाई हैं जो आसमान में एक दूसरे के बिल्कुल साथ बैठने के बावजूद एक दूसरे के मिजाज को पूरी तरह समझ नहीं पाती क्योंकि पाकिस्तान के पैदाइशी चांद जो है वो बुर्ज सरतान यानी पानी का मुतहरक बुर्ज है और इस साल का सोलर चांद बुर्ज असद यानी आग का फिक्स्ड स्टार बुर्ज है वहाँ है सिलसिला इसका। तो इसका असर ये होगा कि इस साल पाकिस्तान की आवाम शदीद दाखिली बेचैनी, उलझन और बदलते हुए मूड का शिकार रहेगी। एक तरफ जहाँ वो मुआशी हालात की वजह से शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ और खौफ महसूस करेगी, दूसरी तरफ उनका रद्द-ए-अमल इंतहाई निडर, गुस्सीला और मुक़तदरा के बयानिए के ख़िलाफ़ जो है वो जारहाना होगा। हुकूमत मीडिया के ज़रिए जो भी पॉलिश शुदा बयानियाँ या माहौल दिखाएगी आवाम का मिजाज उससे बिल्कुल अलग होगा और आवाम दिली तौर पर इस मसनूई बयानियों को कबूल नहीं करेंगे। सोलर चार्ट के जो नॉर्थ नोड का पैदाइशी एसेंडेंट बुर्ज सौर से सेक्टाइल बना रहा है, यह ऑस्पेक्ट ये ज़ाहिर करता है कि इस साल होने वाली आइनी तबाही, सियासी डेडलॉक और मुआशी तंगी के बावजूद ये साल पाकिस्तान को एक नए दौर की तरफ लेकर जाएगा। ये ऑस्पेक्ट ज़ाहिर करता है कि मुल्क के अंदर प्लूटो के असर से जो भी काया पलट यानी ट्रांसफॉर्मेशन होगी लेकिन पाकिस्तान का बैनुल-अक़वामी और जियो पोलिटिकल वजूद जो है वो इंतहाई महफूज रहेगा। पाकिस्तान आलमी मंजरनामे पर एक नए इमेज और बदलती हुई स्ट्रेटेजिक हैसियत के साथ उभरेगा। ये तफसील तो मैंने ऑस्पेक्ट की और बाकी सारे मेरा ख्याल खासी वजाहत के साथ आपके सामने रख दी हैं, लेकिन अब मैं आखिर में कुछ बहुत ज़्यादा जो मेरे से सवालात पूछे जाते हैं तो उनके बारे में बस यही अर्ज़ करूँगा कि जो मैंने बातें की उनमें एक अभी बात मैंने की कि सियासी कैदियों की रिहाई जो है वो मुमकिन है और जैसे कि इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली हो चुकी है, आप इसको उसी आस्पेक्ट में ले सकते हैं क्योंकि 14 अगस्त के बाद पहले नहीं हो सका ये काम, 14 अगस्त के बाद हुआ है। तो मुश्तरी जो है वो अदालत, सुप्रीम कोर्ट और कानून का ज़ामिन है, उसका पैदाइशी ज़ोहल पर आना ये ज़ाहिर करता है कि किसी मुस्तकिल या सियासी तस्फिये के बगैर खालिसन अदालती फ़ैसलों और पसे पर्दा मसलहत जो हैं उन्हीं के तहत ये जो है ना इस वक्त अस्पताल मुंतकली हुई है। आने वाले एक साल में सुप्रीम कोर्ट और आला अदलिया की तरफ से बड़े तारीखी फ़ैसले आएंगे और इमरान खान समेत तमाम बड़े सियासी रहनुमाओं की जेल से रिहाई या बड़े मुकदमात में हतमी ज़मानतें लाजमी तौर पर मिल जाएंगी। सोलर मुश्तरी का ट्रांजिट के ज़ोहल के साथ ट्राइन ये ज़ाहिर कर रहा है कि ये रिहाइयाँ किसी खुले अवामी इनकलाब के नतीजे में नहीं होंगी बल्कि ये पसे पर्दा कुव्वतों और अपोजिशन के माबैन बैकडोर डिप्लोमेसी और एक बहुत बड़े इंतज़ामी फ्रेमवर्क के तहत ही मुमकिन
हो सकेंगी। मुक़तदरा जो है वो मुल्की सियासी दर्जा हरारत और मुआशी तंगी को कम करने के लिए इन रहनुमा को बाहर आने का रास्ता देने पर राज़ी हो जाएगी। हुकूमत के एमसी का प्लूटो से करान ये ज़ाहिर करता है कि जैसे ही सियासी कैदी बाहर आएंगे, बरसरे इक़्तिदार जो मौजूदा सियासी सेटअप और हुकूमत का होल्ड मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। इन रहनुमाओं की रिहाई मुल्की सियासत में स्टेटस को यकसर बदल कर रख देगी। और इसके अलावा एक सवाल आजकल चूँकि बहुत ज़्यादा है वो पूछा जाता है कि वो मियाँ साहब बताइएगा पाकिस्तान में नए सूबे बनेंगे या क्या होगा। तो सोलर चार्ट के नोड का पैदाइशी नोड्स के साथ स्क्वायर ये जाहिर करता है कि मुल्क के पुराने जियोपॉलिटिकल और इंतज़ामी ढांचे को बदलने का वक्त है और इस साल इस पर संजीदा काम का आगाज़ होगा। सोलर मरीख का पैदाइशी मरीख पर आना ये वाज़े करता है कि मुक़तदरा मुल्क के अंदर जो अंदरूनी सिक्योरिटी और इंतज़ामी कंट्रोल उसको बेहतर बनाने के लिए इंतज़ामी बुनियादों पर तकसीम की हामी होगी। लेकिन चूँकि 11वें घर यानी पार्लियामेंट से जो रिलेटेड घर है हमारे पाकिस्तान के ज़ायचे का, उसमें हबूत याफ्ता ज़ोहल और नेपच्यून का करान मौजूद है, इसलिए पार्लियामेंट इतनी बड़ी आइनी तरमीम जो यानी नए सूबे बनाने के मुतल्लिक़ है तो लाजमी है, तो उसको इस साल के अंदर पूरी तरह से पास या मुकम्मल नहीं कर पाएगी। सियासी डेडलॉक इस बिल को फाइनल होने से रोक के रखेगा। अब हर पाकिस्तान की फ़िक्रमंदी पर जो मबनी सवाल है कि इस साल अवाम की माली हालत कैसी होगी, जो कि पहले ही हम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा जो देखा है वो आपके सामने रख देता हूँ कि अवाम के पैसों, बचत और रोज़मर्रा की आमदनी का दूसरा घर यानी फाइनेंशियल हाउस जो है वो बुरसरतान इस वक्त बन रहा है, जहाँ मरीख जो है ना वो इस वक्त हबूत याफ्ता इंतहाई कमज़ोर हालत में बैठा हुआ है। ये पोजीशन जाहिर करती है कि इस साल आम आदमी की कमर पर महंगाई, नए टैक्सों, बिजली और जो है गैस के जो बिल हैं उनका बोझ बेपना जो है ना वो और डाला जाएगा और आवाम की ज़ाती बचत बिल्कुल ख़त्म होकर रह जाएगी और रोज़मर्रा किचन का ख़र्च चलाना एक डरावना ख्वाब भी बन सकता है। मरीख यहाँ एक मुआशी इस्तेहसाल दिखा रहा है, यानी हुकूमत अपने माली या IMF के हदफ पूरे करने के लिए ना आवाम की जेबें निचोड़ कर जो है ना वो सारा कुछ निकाल लेगी। छोटे और दरमियाने दर्जे के ताजरों के लिए ये साल बहुत मंदा रहेगा, जहां ग्राहकों की कुव्वत ख़रीद ना होने के बराबर होगी। हुकूमत तो बैरूनी बैसाखियों पर बच जाएगी, लेकिन आवाम के लिए ये साल जो है मुआशी तौर पर लोहे के चने चबाने के मुतरादिफ होगा। अब ये भी एक पूछा गया कि किन शोबों में तरक्की और किन में ज़वाल हो सकता है, तो उसके बारे में अर्ज़ है कि तीसरे घर में बुर्ज असद में सूरज, चांद, अतारद और मुश्तरी का जो महाहजूम कौम में महागठजोड़ जो है और एसेंडेंट जौज़ा में यूरेनस की मौजूदगी से ये साल पाकिस्तान का बड़ा डिजिटल साल साबित होगा। फ्रीलांसिंग, सॉफ्टवेयर हाउसेस और जो है टेक स्टार्टअप जो हैं उनमें गैर मामूली सरमायाकारी और तरक्की होगी। मवासलात का तीसरा घर और जौज़ा ताले में चूँकि यानी आपका मीडिया इंडस्ट्री, डिजिटल न्यूज़, यूट्यूब और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसिंग को मुल्की मईशत का सबसे बड़ा इंजन बना देंगे। रवायती बैंकिंग के मुकाबले में ई-वॉलेट्स, डिजिटल बैंकिंग और करेंसी, बैरूनी करेंसी लाने वाले जो ऑनलाइन नेटवर्क्स हैं वो रिकॉर्ड किस्म की कमाई करेंगे। पाँचवें घर में बैठा ज़ोहरा मुल्की फैशन इंडस्ट्री जो है, ड्रामा इंडस्ट्री है, मौसीकी और फिल्म को आलमी सतह पर ज़बरदस्त बिजनेस और नाम दिलवाएगा। बुर्ज जौज़ा और बुर्ज असद के ज़ेरे असर फ़ज़ाई कंपनियों को कोरियर सर्विसेज और ई-कॉमर्स जो डिलीवरी नेटवर्क के कारोबार में तेज़ी आएगी। अब देखते हैं कि किन किन शोबों में ज़वाल आने का अंदेशा है या ज़वाल आ सकेगा। तो उस दूसरे घर में चूँकि फाइनेंस का जो घर है उसमें मरीख का बिल्कुल हबूत याफ्ता होकर बैठा है, यानी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हालत में, और 11वें घर में ज़ोहल का हबूत होने से ज़मीनों की ख़रीदो फ़रोख्त, हाउसिंग स्कीमें और तामीराती जो सनत है वो इस साल खासी मंदी में बल्कि फ्रीज हालत में रहेगी। कभी आपको लगेगा कि बहुत बढ़ गई, कभी बिल्कुल वो बैलेंस हो जाएगी, तो वो यानी कोई इतना बड़ा अपसेट नहीं है उसमें नज़र आता, लेकिन एक किस्म की फ्रीज हालत होगी। 11वें घर का हबूत याफ्ता ज़ोहल ये ज़ाहिर करता है कि रवायती नौकरियों में तनख्वाहों का जमूद रहेगा और डाउन साइजिंग यानी छांटियाँ हो सकेंगी और नए रोज़गार के मौके ना होने के बराबर होंगे। आम आदमी की कुव्वत ख़रीद जो है वो ख़त्म होने की वजह से मुकामी बाज़ारों, कपड़े और रोज़मर्रा की दुकानदारी के कारोबार को नुकसान पहुंचेगा। मरीख और ज़ोहल दोनों का हबूत गाड़ियों के सन, लोहे, स्टील और बड़ी फैक्ट्रियों के लिए तबाहकुन साबित होगा, जहां प्रोडक्शन बंद होने या यूनिट जो है ना बंद होने का ख़तरा जो है वो बिल्कुल उनको लाहक हो सकेगा।
आम आदमी की जो क़ुव्वत ख़रीद है वो ख़त्म होने की वजह से मुकामी बाज़ारों, कपड़े और रोज़मर्रा की दुकानदारी के कारोबार का नुकसान पहुँचेगा। मरीख और ज़ोहल दोनों का हबूत गाड़ियों की सनत, लोहे, स्टील और बड़ी फैक्ट्रियों के लिए तबाहकुन साबित होगा, जहां प्रोडक्शन बंद होने या यूनिट्स बंद होने का ख़तरा जो है वो रहेगा। दूसरे घर में जो है ना, यानी बुर्ज सरतान में मरीख का जो हबूत है, सैलाब, पानी के बहरान या खाद की कीमतों की वजह से रवायती काश्तकारी हमारी और माल मवेशी के शोबे पर भी शदीद माली बोझ और वक्ती ज़वाल लाएगा। ये तो थे आपके कुछ सवाल और पाकिस्तान के सोलर रिटर्न चार्ट की तफसीलात। इसके अलावा अगर आप कोई मज़ीद कोई सवाल पूछना चाहते हैं जो इस सोलर रिटर्न चार्ट से मुतल्लिक़ है या पाकिस्तान से मुतल्लिक़ है, उसके बारे में आप पूछिएगा, ताकि मैं फिर उनको देखूं और कुछ अपना माइंड सेट अप्लाई करके कुछ फिर मैं आपके लिए दूसरी वीडियो बना दूंगा। और ये वीडियो तो अब खासी तवील हो गई है, इसलिए मैं तो आपसे इजाज़त ही चाहूँगा। मेरी टीम और अरेस्टोप और आमिर मियाँ की तरफ से आप सबको अल्लाह ताला हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें और इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।